अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं मैनेजर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अब तक की सबसे बड़ी खबर, इमरान खान की जानिब से बहुत बड़ी खबर दे दी गई है और ये मैं समझता हूँ कि आज तक का सबसे बड़ा नैरेटिव होगा। जो खान साहब ने जेल से बहुत बड़ा पैगाम दिया है। उन्होंने सबसे पहले तो अपनी पार्टी को लताड़ के रख दिया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। उन्होंने कहा कि जी जो नैरेटिव उनका बयान किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ, अपनी सीनियर क़यादत के खिलाफ, उन्होंने बिल्कुल इस बात पर इजहार किया कि मैं अदम इत्मादी का इजहार करता हूँ अपनी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत पे। अभी तक वो कह रहे हैं कि मुझे ट्रस्ट नहीं है, मुझे अपनी क़यादत पे भरोसा नहीं है। यानी कि जो मेरे साथ किया गया, जो मेरी पार्टी के साथ किया गया और जो 26 तारीख को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान के साथ किया गया, उनको लाइनों में बांध के उन पर गोलियों की बौछार की गई, उनको शहीद किया गया। उनके लायकीन को किसी किस्म का कोई ना तो उनको बायोडाटा दिया गया, ना ही CNIC नंबर इशूज़ किए गए और ना ही डिफरेंट टाइप ऑफ आपको पता है कि फॉर्मेलिटीज़ है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से पूरी की गई। अभी फिलहाल जो मेन इशू है वो मैं उस पर आता हूँ। पहले नंबर पे खान साहब ने कहा, जनाब मुझे अपनी पार्टी पे बिल्कुल भी भरोसा नहीं है, मैं अदम एतमाद करता हूँ अपनी पार्टी की सीनियर क़यादत पे। अब देखिए बात की नोयत को समझिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी कायद इमरान खान की जानिब से पहले तो ये कहा जाता है कि जो मेरी पार्टी के लोग हैं, सीनियर क़यादत है, जो लीडरशिप है, वो असल रोल नहीं प्ले कर रही। पहले तो उन्होंने क्लेम किया कि कितने लोग जो हैं वो शहीद हुए थे, बाद में उनके CNIC नंबर्स को इशू नहीं किया गया, उनके लवाकिन को जो है उनकी तस्वीर जो है वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे नहीं डाली गई, CCTV फुटेज का इस्तेमाल नहीं किया गया। यानी कि बिल्कुल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सीनियर क़यादत है वो नाकाम रही है। अब ये तो इमरान खान साहब की जानिब से एक बहुत बड़ा अब तक का एक नैरेटिव बयान किया गया अपनी पार्टी के खिलाफ। इसमें देखें कुछ चीज़ें हैं जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी कायद इमरान खान साहब की जानिब से भी की गई हैं। देखें सिलेक्ट किसने किया ये बंदों को, चाहे वो उमर अयूब खान है, चाहे वो बैरिस्टर गोहर है, जिनको बड़ी बड़ी पोजीशन पे डाला हुआ है, वो किसने डाला है? KPK के जो चीफ मिनिस्टर हैं। और इस वक्त देखें बेसिकली बात यह है कि जो कॉम्प्रोमाइज किया जा रहा है सिस्टम के साथ, अब देखें ना, लेके तो आप आए हैं ना, यानी कि सीनियर क़यादत जो आपने डिफाइन किया, जो आपकी जानिब से डिफाइन की गई है। आपने उमर अयूब खान को स्ट्रेट फॉरवर्ड लेके आए, ऑपोजिशन ऑफ द लीडर, वो भी आपकी वजह से आया। उसके बाद आपने चेयरमैन PTI का इंतखाब किया, 2018 में बैरिस्टर गोहर पार्टी को ज्वाइन कर रहा है, आप उसे चेयरमैन PTI का ओहदा दे रहे हैं। माना कि एक इंटेलिजेंट बंदा है, एक बिल्कुल काम करने वाला बंदा है, बट यू हैव टू लुक फॉरवर्ड टू द बैक लीडरशिप, यू नो कि वो कितने पुराने पुराने बंदे हैं आपके साथ, जिसमें आप देखें तो अली मोहम्मद खान साहब आते हैं, असद कैसर साहब आते हैं। तो ये सारे के सारे वो लोग हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बड़ी देर से सपोर्ट कर रहे हैं और अब तक कर रहे हैं। लेकिन खान साहब ने कुछ ऐसे बंदों को डिफाइन किया पार्टी की सीनियर क़यादत में, जो कि बिल्कुल अभी ताज़े ताज़े तरोताज़ा होके जो है वो असम्बली में आए हैं, और उनको डिफाइन करके अपनी सीनियर जो प्रीवियसली क़यादत थी उसको इग्नोर किया। ये भी कोई कुछ रीजंस हो सकती हैं। लेकिन यहाँ पे जो मेन बात मैं आपसे करना चाहता हूँ, सबसे बड़ी बात जो आपके सामने रखना चाहता हूँ, वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी कायद इमरान खान ने क्यों अदम एतमादी का इजहार किया। उसकी सबसे पहली बेसिक सी परसेप्शन ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत जो है वो इन्वॉल्व हो चुकी है सिस्टम के साथ कॉम्प्रोमाइज करने के लिए। ठीक है, बात समझ रहे हैं? यही बात है, जब आप सिस्टम के साथ, हुकूमत के साथ और रियासत के तहत इस बात का जामिन है कि आप कॉम्प्रोमाइज कर चुके हैं, और सिस्टम के साथ कॉम्प्रोमाइज का ये सबसे बड़ी वजह जो इमरान खान साहब ने बयान की गई है। देखें ये अदम एतमादी का इजहार बिल्कुल ठीक है, खान साहब ने जो सोचा है। देखें अगर आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पूरी हिस्ट्री को देखें तो खान के अलावा कोई भी बैकवर्ड में कोई ऐसा बंदा नजर नहीं आता जो पार्टी को संभाल सके। अब नवाज शरीफ की बात की जाए, उनके पीछे लाइन लगी हुई है, चाहे शहबाज शरीफ हो, चाहे मरियम नवाज हो, चाहे हमजा हो, तो एक लीडरशिप पहले से डिफाइन है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप डिफाइन नहीं है। यानी कि कभी खान साहब जो है वो पार्टी का चेयरमैन बना देते हैं बैरिस्टर गोहर को, और कभी ओपोजिशन लीडर बना देते हैं जनाब उसको उमर अयूब खान को। तो ये एक अनडिफाइंड फैसलों की बुनियाद करते हैं। तो बशर्त ये कि उनको तमाम की तमाम जो उनके मुज़ाकरात होंगे वो हुकूमत को मानना पड़ेंगे। अब हुकूमत तो बिल्कुल नहीं मानेगी, तो इसलिए ये जो डील हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान है ये हो नहीं सकती। और नंबर 2 पे सबसे बड़ी बात यह है कि अगर सिविल नाफरमानी तहरीक का आगाज हो गया तो ये हुकूमत के लिए बहुत बड़ा खतरा होगा। सबसे पहले आपको बता दूं सिविल नाफरमानी तहरीक है क्या। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इसका आगाज किया गया है, जिसमें आम आदमी के हकूक को पामाल किया गया। ये एक ऐसी तहरीक का नाम है जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सिविल नाफरमानी तहरीक का नाम दिया है। अब इसमें देखें सबसे बड़ी बात तो यह है कि ओवरसीज पाकिस्तानी जो हैं, जो पाकिस्तान से बाहर रह रहे हैं, जिन्होंने पाकिस्तान के फॉरेन रेमिटेंसेज में इजाफा करना है,
جن کا جو معمول کا خرچہ بھیجنا ہے یا معمول کی انویسٹمنٹ انہوں نے پاکستان میں بھیجنی ہے جس سے پاکستان کے فورن ریمیٹنسز میں اضافہ ہوگا، اس کو بند کرنے کے لیے، مکمل طور پہ بند کرنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کی اس تحریک کا آغاز ہوا ہے۔ اور یہ پاکستان تحریک انصاف کے بانی قائد عمران خان صاحب کی جانب سے یہ سب کچھ کیا گیا، لیکن عمران خان صاحب اس پہ بھی تشویش کا اظہار کر رہے ہیں کہ میری سینئر قیادت کی جانب سے اب یہ فیصلہ کیا جا رہا ہے کہ اس تحریک کا آغاز کیا جائے کہ نہیں۔ یعنی کہ عمران خان صاحب اس بات پہ متفق ہیں کہ میں اپنی پوری کی پوری پارٹی کی جو مین قیادت ہے اس پر عدم اعتمادی کا اظہار کرتا ہوں، کیونکہ ابھی بھی وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ اس پارٹی کا جو مقررہ ایک نافرمانی تحریک ہے، سول نافرمانی، اس کا آغاز کیا جائے کہ نہیں۔ یعنی کہ فیصلہ تو پیچھے آ چکا ہے عمران خان صاحب کی جانب سے، لیکن اس کو پروسیڈ نہیں کیا جا رہا سینئر قیادت کی جانب سے۔ تو یہ اس بات کا زندہ ثبوت ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی سینئر قیادت جو ہے وہ انوالو ہے کمپرومائز میں۔ پاکستان تحریک انصاف کی سینئر قیادت حکومت کے ساتھ کمپرومائز کر چکی ہے، یہ عمران خان صاحب کی جانب سے ایک بہت بڑا کلیم کیا گیا، جس میں انہوں نے مدعو کیا اپنا بشرا بی بی کو اور علیمہ خان کو اور اپنی پارٹی کے کچھ جو مخلص لوگ ہیں ان کو مدعو کرنے کے بعد ان کے ساتھ مل کر فیصلہ کرنے کی تجویز کی ہے۔ تو اس وقت یہ صورتحال پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کی جا رہی ہے۔ اب ان فیوچر یہ تو عمران خان جانتے ہیں کہ وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں اور کیا نہیں، اور یہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہو چکا ہے۔ اور تیسری بہت بڑی خبر جنرل فیض حمید کے حوالے سے ہے۔ دیکھیں، عمران خان صاحب نے کہا کہ میرا جنرل فیض حمید کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں۔ ہاں، اس وقت دینا دینا تھا جب جنرل باجوہ اقتدار میں تھا، جب جنرل فیض اقتدار میں تھا اور جب میں اقتدار میں تھا، لیکن جب جنرل باجوہ ریٹائرڈ ہوا ہے اس کے بعد میرا کسی بھی قسم کا رابطہ جنرل فیض حمید کے ساتھ نہیں تھا۔ اب یہ تو عمران خان صاحب کا نیریٹو ہے، لیکن باجوہ، اب دیکھیں بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ جنرل باجوہ کا دور جب تھا اس وقت عمران خان صاحب کا فیض حمید کے ساتھ اٹیچمنٹ تھی۔ اس کی سب سے بڑی ریزن یہ ہے کہ جنرل فیض حمید جس کے حکم پہ چلتا تھا وہ جنرل باجوہ تھا، اور اگر آپ جنرل فیض حمید کو قصوروار ٹھہرا رہے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو جنرل باجوہ کو پکڑنا پڑے گا۔ پکڑیں جنرل باجوہ کو، ڈالیں جیل میں اسے، وہ بیلجیم میں جا کے مزے کر رہا ہے۔ تو یہ اس وقت صورتحال بنی ہوئی ہے پاکستان تحریک انصاف کو پھنسانے کے لیے۔ اور جو 26ویں ترمیم کی بات کی جا رہی ہے جس میں انہوں نے عدلیہ کو اپنے کنٹرول میں لے لیا، اس ترمیم کے خلاف جو پاکستان تحریک انصاف نے کارروائی ڈالی، ان کے بندوں کو شہید کیا گیا، اور نامعلوم بندوں نے ان کو کس طرح شہید کیا گیا وہ آپ نے پوری عوام جانتی ہے اس کے بارے میں۔ لیکن ان بندوں کا نہ تو ان کا نام پتہ ہے، ایگزیکٹ نام، نہ ان کے CNIC پہ جو ایگزیکٹ نام ہے اس کے بارے میں پتہ ہے، نہ ہی ان کی کوئی پریویس ریکارڈ کے بارے میں پتہ ہے۔ اور اس میں سب سے بڑا ناکامی کی سب سے بڑی وجہ جو ہے سینئر قیادت ہے پاکستان تحریک انصاف کی۔ اس کی وجہ سے عمران خان صاحب نے عدم اعتباری کا اظہار کیا کہ میں ان پہ بالکل اعتماد نہیں کرتا، کیونکہ میری پارٹی کے جو سینئر قیادت ہے وہ اپنا رول پلے کرنے میں ناکام رہی ہے۔ اب یہ تو عمران خان صاحب کی جانب سے کہا گیا۔ تو اب تک کے لیے دیکھیں صورتحال تو بڑی کریٹیکل ہو چکی ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے۔ ان فیوچر کیا ہوتا ہے کیا نہیں وہ تو اللہ پاک جانتا ہے۔ تو اب تک کے لیے دیجیے اجازت، اپنی اس میزبان رجر کو ملتے ہیں نیکسٹ فلم، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، ویڈیو اچھی لگی تو اس کو شیئر کریں۔ بہت شکریہ۔